बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल असालीब नसर पर्चा स्वयं। इसमें सबसे पहले हम वजही सर सैयद गालिब हाली शिबली की नसर निगारी के बारे में सवाल जवाब नशर कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं। आज हम अबुल कलाम आज़ाद की गुबारे ख़ातिर के असलूब की नुमायाँ खसूसियात बयान करेंगे। इसकी भी 2 वीडियो होंगी, एक तो उनका असलूब बयान होगा और दूसरे में इंशाअल्लाह गुबारे ख़ातिर के बारे में हकीकत बयान की जाएगी। इसका सबसे पहले आप सवाल सुन लें। अबुल कलाम आज़ाद के असलूब ने इल्म और फ़लसफ़ा को भी पढ़ने और लुत्फ़ अंदोज़ होने की चीज़ बना दिया है। दूसरा, गुबारे ख़ातिर के बारे में एक ख़्याल ये है कि इसमें मकतूब निगारी कम और आलिमाना ख़तीबाना रंग ज़्यादा है। आपका क्या ख्याल है? देखते हैं। अबुल कलाम आज़ाद मकतूब निगारी की हैसियत से हमें बहुत मुमताज़ तरीन मुकाम रखते नज़र आते हैं। वो अपने खतूत में ना तो एक आलिम दीन है, ना माहिर नफ्सियात। यहाँ उनकी अदबी हैसियत उनकी शख्सियत के दूसरे पहलुओं पर गालिब है और उनकी जो हैसियत है वो ज़कावत भी है, उसमें खुशतबई भी है और वसी मुतालिया का निचोड़ भी। शायराना खुशज़ौक़ी इनके खतूत में इस तरह रची बसी है कि बाज़ औक़ात इनकी नसर नहीं रहती, शायरी हो जाती। गुबारे ख़ातिर में उनकी इस जो बासी शख्सियत थी बिल्कुल पस मंज़र में चली गई और मकतूब अलैह के साथ ताल्लुक़, मोहब्बत, इखलास, जो इल्मी अदबी ज़ौक़ के रिश्ता और मकतूब अलैह के साथ ताल्लुक़ जो है वो इश्तराक और उन इश्तराक तक महदूद है। और वो इन खतूत में अपनी सियासी ज़िंदगी के मुताल्लिक़ कोई राय बयान नहीं करते, उसकी परछाई तक इस पर पड़ने नहीं देते। हिंदुस्तान की इतनी बड़ी शख्सियत ने खतूत पढ़कर अंदाज़ा होता है कि मौलाना आज़ाद को सियासी दुनिया से दूर का भी वास्ता नहीं। वो खतूत में सियासत के अलावा मुख्तलिफ मौज़ूआत को छेड़ते हैं। इल्म व दीन की बहस, इल्म व फ़न की बहस, फ़लसफ़ियाना गौर व फ़िक्र की कोई काविश, तबीयात का कोई नज़रिया, तसव्वुफ़, इखलाक, अदब व इंशा, शेर व सुखन की बज़्म आराइयाँ और यानी दुनिया के हर वो बात जो कि खतूत में वो बयान कर सकते थे उसकी गुंजाइश उन्होंने रखी हुई है। अबुल कलाम की नसर अपने अंदर एक अदबी शान लिए हुए है, बल्कि खताबत अभी भी एक अहम उनसर है उनके यहाँ और इस पर ख़ास नज़र पड़ती है। ख़तीब जो है वही होता है जो शख्स किसी के सामने खुतबा दे, तकरीर करे, किसी बात की तरगीब दे और इर्तिकाब की तरगीब दे और वो उसकी बात मान जाए, जिसकी इब्तिदा बकौल मिल्टन जन्नतुल फिरदौस से ही हो चुकी है। वो कैसे कि जब शैतान ने हज़रत आदम को जन्नत के शजरे ममनुआ के बारे में तरगीब देकर मना लिया और उन्होंने उसको पकड़ के खा लिया, इस्तेमाल कर लिया, तो वो उनकी इस झांसे में आ गए। लिहाजा बाज़ हुक्मा का ख्याल है कि खताबत कोई मुस्तहसन इक़दाम नहीं है, क्योंकि ये वर्गला लेता है सादा लोगों को, मासूम लोगों के जहनों को वो इस बुराई का इर्तिकाब करने पर भी मजबूर कर देता है। खतीब के जो कहना चाहे मनवा लेता है। बल्कि आलिम कहते हैं कि कुछ लोगों का ख्याल है कि ये काबिल मज़म्मत है जो अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से वर्गलाकर इंसान को किसी भी मकसद के लिए आमादा कर लेता है। चुनाचे इसको कहते हैं कि खताबत के बारे में एक आम ख्याल ये भी है कि एक दिल फरेब धोखा है जिसमें कम इल्म हाजरीन और नाजरीन को मुब्तला किया जाता है। लेकिन अबुल कलाम आज़ाद की खताबत इस जद में नहीं आती, क्योंकि यह दुरुस्त है कि वो राय आमा की तश्कील के लिए हर एक को अपनी सहर बयानी से मशहूर करना चाहते हैं, लेकिन इसमें कम इल्म लोगों के लिए कोई सहर बयानी और ऐसी बात नहीं होती, बल्कि उनके मुखातिब तो उलमा और हुक्मा हैं
اور ہاں، ایک کامیاب خطیب کی طرح وہ بغیر دلیل کے بھی وہ باتوں کو نہایت مؤثر انداز میں پیش کرتے ہیں۔ اور ابوالکلام آزاد کے خطوط کے متعلق ایک عام خیال یہ پایا جاتا ہے کہ انہوں نے نثر میں شاعری کی ہے، اور اگر شاعری کسی خاص ہیئت کا نام نہیں تو کہہ سکتے ہیں کہ ابوالکلام کے نثر میں شاعری نثر میں کی ہے، اور یہ تخیل کی شاعری ہے جو خطوط تو کیا، سیرت و فلسفہ، تاریخ، تنقید میں بھی کی جا سکتی ہے۔ ظاہر ہے اس کی بنا پر کسی مورخ یا نقاد کو ہم شاعر تو نہیں کہہ سکتے، بلکہ خطوط نگاری ہی رہے گی، کیونکہ ایک خطوط نویس شاعر نہیں ہو سکتا۔ البتہ ابوالکلام آزاد نے اپنے اظہار خیال کے لیے شعر کا سہارا لیا ہے، لیکن جہاں وہ شعر نہیں کہہ سکتے، انہوں نے معنی آفرینی سے کام کیا ہے۔ مولانا آزاد کی تحریروں اور عبارتوں میں بہت سی ایسی باتیں نمایاں ہمیں نظر آتی ہیں جو کہ خاص آہنگ رکھتی ہیں، کیونکہ شاعری تک محدود نہیں بلکہ نثر بھی میں یہی معیار قرار دیا ہے جس میں آہنگ موجود ہو۔ جتنی زندگی گزر چکی ہے، گردن موڑ کر دیکھتا ہوں تو ایک نمود غبار سے زیادہ نہیں، اور جو کچھ سامنے ہے وہ مجھے جلوہ سراب سے زیادہ نظر نہیں آتا۔ ہوا میں غبار اڑتا ہے، طوفان نے درخت گرا دیے، سیلاب نے عمارتیں بہا دیں، مرغ آشیاں پرست نے کونے کونے سے تنکے چن کر جمع کیے۔ خرمن اور برق کا معاملہ، آتش و خس کا افسانہ، ان سب کی سرگزشتیں اگر لکھی جا سکتی ہیں تو لکھ لیجئے، میری پوری سوانح عمری بھی انہی میں مل جائے گی۔ تصنیف افسانہ امید و نصف ماتم میں تشبیہات و استعارات کا استعمال تو مولانا قدم قدم پر کرتے ہیں۔ غرض وہ کون سا عنصر ہے جو مولانا کے ہاں نہیں؟ نیاز صاحب ایک جگہ ابوالکلام آزاد کے بارے میں لکھتے ہیں کہ آپ کا لب و لہجہ، آپ کا انداز بیان، واللہ مجھ سے تو وداع جان چاہتا ہے۔ اگر آپ کی زبان میں مجھے کوئی گالیاں دے تو میں اس کو اس وقت تک چھیڑا کروں، کچھ تو لگے دیر سوال و جواب میں۔ اسی لیے لانجائنس نے لکھا کہ حقیقی معنوں میں عرفہ ادب وہی ہے جو بار بار کی آزمائش میں پورا اترے، یعنی اس کا نقش اتنا گہرا اور دیر پا ہو کہ دل سے کبھی مٹایا نہ جا سکے۔ ابوالکلام آزاد کے بارے میں بہت سی باتیں بہت سے دوسرے مصنفین نے بھی لکھی ہیں، اور اب وہ ایک عظیم شخصیت کے مالک تھے، صحت مند متوازن ذہن رکھتے تھے، اپنے مقاصد کی محرومی اور عزائم کی تشنا کامیوں کے باوجود ایک بے حد آسودہ اور ہموار کردار کے مالک تھے۔ ان کی خطوط نگاری کا محرک نہ تو مظاہر فطرت ہے نہ ہی تزکیہ نفس۔ غبار خاطر میں ان کی ہمیں بہت سی باتیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں وہ اس طرح پیش کی جائیں گی نیکسٹ ویڈیو میں، جو کہ خطوط بھی ہیں اور ان کی شخصیت بھی ہمارے سامنے ظاہر ہوتی ہے۔ اور ابوالکلام آزاد کی نثر اپنے اندر صرف ادبی شان لیے ہوئے نہیں بلکہ خطابت کا عنصر بھی اس میں خاصا ہے۔ ان کے اسلوب نگارش کا جائزہ لیتے ہوئے سب سے پہلے ہماری نظر ان کے انداز خطیبانہ پر ہی پڑتی ہے۔ چنانچہ کہتے ہیں کہ اسلوب بالخصوص خطوط میں ایک عام خیال یہ بھی ہے کہ انہوں نے نثر میں شاعری کی ہے، اور عام تشبیہات و استعارات کا استعمال بھی بہت کیا ہے، اور انہوں نے یہ جو آپ کے سلیبس میں شامل ہے ابوالکلام آزاد کی غبار خاطر، اس میں ان کا اسلوب اور غبار خاطر کے متعلق، کیونکہ یہ اسلوب کے بارے میں تھا، اور اگلی ویڈیو میں ہم ان کے جو جتنا بھی غبار خاطر کے متعلق ہمارے پاس نالج ہے وہ ہم آپ کو بتائیں گے، اور اس کو بھی آپ پڑھ کر بتائیے گا کہ کہاں تک اس میں آپ کو فائدہ ہوا ہے، اور یہ کس طرح سے اس میں آپ اپنی سوال میں اس کو استعمال کریں گے اور سوال کا جواب کس طرح دیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔